वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में अवां खे हिकु दफ़ो ॿीहर भलीकार चऊं था। पाण ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं ही वकील ऐं जेको पुलिस में विच में ही जेको मामिलो हले थो 3 ॾींहंनि खां वकील बिरादरी सरापा एहतजाज आहे। हींअर जेका अपडेट मालूम थी आहे त हैदराबाद में प्रॉपर तयारी सां वकला बिरादरी जेका आहे उहा सरापा एहतजाज आहे ऐं उन्हनि जो लाहे अमल इहो आहे त जेसि ताईं उन्हनि जो मुतालबो न मञियो वेंदो तेसि ताईं ही एहतजाज जारी रहंदो ऐं पॉसिबल भी आहे इन एहतजाज जो दायरो वधायो वञे। सो इन मामले ते पाण राब्तो कयो आहे मुस्तफ़ा बलोच सां जेके सिंध हुकूमत जा तर्जमान आहिनि। मुस्तफ़ा बलोच साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। जी मुस्तफ़ा साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा, ये जो वकला बिरादरी सरापा एहतजाज है 2 दिन से पुलिस के खिलाफ बहुत ज़्यादा नारेबाजी हो रही है और 2 दिन से उन्होंने सड़कें ब्लॉक की हुई हैं और इस हवाले से सिंध हुकूमत जो है उनका ना तो मौक़िफ़ सामने आया है और ना ही सिंध हुकूमत प्रैक्टिकली इस मामले को सॉर्ट आउट करने के लिए कोई किरदार अदा कर रही है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखेंगे जो हैदराबाद में जो मामला वकीलों का चल रहा है, इस पे जो वकला बरादरी है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से वकला बरादरी के साथ खड़ी रही है। और चाहे वो वकला तहरीक हो, चाहे जहाँ जहाँ वकीलों के मामला हुए हैं और डिस्प्यूट हुए हैं, उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनके शाना बशाना खड़े होने का सबूत दिया है। लेकिन ये जो अब हाल ही दिनों में कुछ मामला हुए हैं हैदराबाद में, यहाँ देखें कुछ चीज़ें ऐसी नाखुशगवार की जा रही हैं, जैसे कि आप भी समझते होंगे कहीं ना कहीं कुछ ऐसे शरपसंद लोग भी आ जाते हैं जो एक मामले को कहीं से कहीं और ले जाते हैं। तो जिस तरह अब जो तस्वीरें दिख रही हैं, जो मीडिया में खबरें आ रही हैं, ये नामुनासिब है कि एसएसपी हैदराबाद के दरवाजे के बाहर एक मुहासरा करना और एक नामुनासिब तरीके से जो है वो गैर जमहूरी तरीके से अगर आप कोई बात अपनी मनवाने की कोशिश करेंगे, तो मेरे ख्याल में ये तो फिर रियासती जो मामला है उनको आप अपने हाथ में ले रहे हैं। यहाँ पे मेरे ख्याल में कुछ तजावुज़ की जा रही है जिसकी वजह से मामला थोड़ा सा ख़राब हुआ है। लेकिन फौरन ही जो हमारे होम मिनिस्टर हैं सिंध के जियाल अंजार साहब, उन्होंने भी बार काउंसिल से बात की है और इंशाअल्लाह ये मामला खुश असलूबी से हल किया जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा मुस्तफ़ा साहब, आप हमें ये बताइएगा कि उनका जो वकला बिरादरी का मुतालबा है वो तो ये है कि एसएसपी की ट्रांसफ़र पोस्टिंग, एक हुकूमत के लिए किसी एसएसपी की ट्रांसफ़र पोस्टिंग होना कोई बड़ी बात नहीं है, और दूसरा ये कि अगर कहीं कोई प्रॉब्लम्स होते भी हैं तो ज़ाहिर है ब्यूरोक्रेसी की ट्रांसफ़र्स होती रहती हैं, ये कोई नया मामला नहीं है जिसकी वजह से बात बढ़े। लेकिन ये बेसिकली ट्रांसफ़र पोस्टिंग की वजह से इतना इशू बढ़ चुका है। आप देखें पूरे सिंध में एहतजाज हो रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं और उसके अलावा जो आम लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तो सिंध हुकूमत को इस हवाले से अमली तौर पर इकदाम उठाने चाहिए जैसे ये मसला सॉर्ट आउट हो। वकला बिरादरी, आपसे पहले हमने वकला बिरादरी के जो हैं बार के सदर हैं उनको हमने लाइन पे लिया तो उन्होंने कहा हमारा एक ही मुतालबा है एसएसपी की ट्रांसफर पोस्टिंग। तो आप क्या समझते हैं, एसएसपी की ट्रांसफर पोस्टिंग हो सकती है जो वकला बिरादरी मुतालबा कर रहे हैं? तो आप क्या समझते हैं, सिंध हुकूमत उनका मुतालबा मानेगी? देखें, इस तरह तो कल कोई भी जो है वो आके डिमांड करेगा कि आप जो है कल डीसी हैदराबाद की भी ट्रांसफर पोस्टिंग हमारे जो है ना कहने पे कर दें, या जो है वो बाकी कोई भी इदारे में जो है वो ट्रांसफर पोस्टिंग आप हमारे मुतालबात के हिसाब से कर लें, तो इस तरह तो नहीं चल सकता ना। यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी का एक निज़ाम है, यहाँ पे हुकूमत का एक निज़ाम है, और सिंध हुकूमत जाहिर है सोच समझ के ही कोई अपॉइंटमेंट करेगी या ट्रांसफ़र करेगी। ऐसे अगर ये धमकियों पे और इस तरह अगर आप प्रोटेस्ट करके अगर आप मजबूर करना चाहते हैं, एक हुकूमत को आप दिखाना चाह रहे हैं कि आपकी इतनी पावर है कि आप एक हुकूमत के सामने जो है ना प्रेशर बिल्ड करके आप जो है ट्रांसफर पोस्टिंग करा लेंगे, तो ये नामुनासिब है। इस तरह कहीं जमहूरियत में नहीं होता। और वकला बरादरी को तो हम बड़ा एक महजब एक कम्युनिटी समझते हैं जो हर ऐसे क्राइसिस पे अवाम के साथ खड़ी होती है, जमहूरियत में किरदार है उनका। तो ऐसे गैर जमहूरी काम करने का ये हमें समझ नहीं आ रहा। इसके पीछे क्या अनासर हैं वो वक्त आने बाद जो है वो सामने आ जाएंगे। लेकिन
فی الحال تو اس طرح پریشر پہ آ کے ٹرانسفر پوسٹنگ کرانا میرے خیال میں یہ ایک ڈیمانڈ غیر ناجائز ڈیمانڈ ہے. اس ڈیمانڈ کو تھوڑا ان کو سوچنا چاہیے کہ ایسے ڈیمانڈز کے ساتھ آگے چل کے جو ہے نا وہ مزید مشکلات پیدا ہوں گی جمہوریت کے لیے. اور اگر کوئی کہیں کوتاہی ہوئی ہے, کہیں کوئی ایسی چیز ہے جس پہ وہ ان کو لگتا ہے کہ کہیں اعتراضات ہیں, تو وہ باقاعدہ وہ ڈسکس کیے جا سکتے ہیں. جیسے آج میں نے آپ کو بتایا کہ ہوم منسٹر صاحب نے جو سندھ بار کاؤنسل ہیں ان کے وہاں پہ ڈسکشن ہوئی ہے, ان کی فون پہ بات ہوئی ہے, اور وہ کوئی بیچ کا راستہ ضرور نکالیں گے انشاءاللہ. لیکن مصطفیٰ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے تو ٹرانسفر پوسٹنگ کی اگر ڈیمانڈز آ گئی تو پھر تو ظاہر ہے آپ کی بات صحیح ہے, پھر تو ہر کوئی پروٹیسٹ کرے گا. لیکن بات دراصل یہ ہے, ان وکلا برادری کا یہ کہنا ہے کہ جو ڈی آئی جی صاحب ہیں پرسوں رات کو انہوں نے وہاں پہ جا کے انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ ایس ایس پی کی ٹرانسفر ہوگی, ایف آئی آر ختم ہوگی, اور اس کے علاوہ جو ہے میں بار میں آ کے آپ سے معذرت بھی کروں گا. جو انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی, ابھی تو مسئلہ سارا ان کی کمنٹمنٹ پہ آ گئی ہے نا بات, کیونکہ وکلا برادری کہہ رہے ہیں کہ ڈی آئی جی نے جو کمنٹمنٹ کی تھی وہ پوری کیوں نہیں ہوئی. تو ڈی آئی جی صاحب کو آپ کو لگتا ہے کہ ڈی آئی جی صاحب کو یہ کمنٹمنٹ پہلے سے ہی نہیں کرنی چاہیے تھی؟ اگر انہوں نے کی ہے تو پھر اب ان کے مطالبات ماننے پڑیں گے, کیونکہ وکلا برادری اس ٹائم وہ سراپا احتجاج ہے اور وہ کہہ رہے ہیں اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو یہ ہمارا پروٹیسٹ جو ہے ابھی وہ سندھ لیول پر ہے, یہ پاکستان لیول پر بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں, اب آپ کی باتوں سے مجھے یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ جس طرح کے بیانات وہ دے رہے ہیں تو یا تو کوئی پیچھے سے ان کی کوئی اسٹریٹجی ہے کہ ایک طریقے سے ڈیسٹیبلائز کرنا ہے ماحول کو, تو وہ تو گورنمنٹ کبھی بھی نہیں ہونے دے گی. سندھ گورنمنٹ ایک مضبوط حکومت ہے, کوئی کولیشن گورنمنٹ نہیں ہے, ایک فل فلیج 2/3 میجورٹی پہ ہماری یہاں گورنمنٹ ہے, ہماری یہاں پہ ریٹ ہے, ہم اپنی ریٹ قائم رکھیں گے انشاءاللہ. اور وہ بھی ہم جمہوری طریقے سے, کسی زور پہ نہیں. ہم کوئی بھی کام, آپ نے دیکھا جو معاملات ہوتے ہیں بیچ میں کوئی بھی ڈسپیوٹس نکل آتے ہیں, سندھ گورنمنٹ بڑے خوش اسلوبی سے معاملات کو حل کرنے پہ یقین رکھتی ہے. تو ابھی بھی آپ خوش اسلوبی سے دیکھیں گے کہ یہ معاملہ بھی حل ہو جائے گا. ظاہر ہے ایک معاملہ کافی دنوں سے میڈیا پہ چل رہا ہے تو لوگوں کو اس کی یہ فکر ہے اور ہم خود فکر مند ہیں, لیکن بے فکر رہیں کہ یہ چیز جو ہے وہ زیادہ آگے تک نہیں جائے گی, اور جو بھی ڈیمانڈز ہیں ان کو بالکل مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کیے جائیں گے. اور سندھ پولیس بھی ان کی اپنی ہے, یہ بھی ہماری پولیس ہے, وکلا بھی ہمارے ہیں, تو نہ وہ ہم سے دور ہے نہ یہ ہم سے دور ہے. تو کوئی نہ کوئی بیچ میں راستہ نکال کے انشاءاللہ جلد اس معاملے کو حل کیا جائے گا. مصطفیٰ صاحب دیکھیں, سندھ میں پہلے بھی بہت زیادہ ایشوز ہیں, جیسے آپ کو پتہ ہے کہ نہروں کا معاملہ ہو یا اس کے علاوہ بہت زیادہ معاملات ہیں, خاص طور پہ سندھ حکومت کے لیے پہلے ایشوز ہیں بہت زیادہ. لیکن اگر وکلا برادری اس حوالے سے ایک اور زیادہ اسٹرکٹ جو ہے پروٹیسٹ کرتی ہے تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں سندھ حکومت ڈیل کر پائے گی, اس معاملے کو ہینڈل کر پائے گی؟ کیونکہ اب یہ آج تک تو صرف سندھ لیول پر تھا, کل سے یہ پھر پاکستان لیول پر ہو جائے گا, کیونکہ اس حوالے سے کوئٹہ بار ایسوسی ایشن جو ہے, اس کے علاوہ لاہور بار ایسوسی ایشن نے بھی سخت رد عمل دیا ہے کہ اگر حیدرآباد کے وکلا کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو پھر ہم بھی احتجاج کریں گے. اگر یہ پورے ملک میں احتجاج ہوتا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایشو تو بڑھ جائے گا پھر. جی, اسی لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ جلد از جلد حل کیا جائے. ہم نہیں چاہتے کہ اس معاملے میں کوئی کو طول دیا جائے یا اس میں کوئی مزید کوئی انتشار پھیلے. تو دیکھیں نا, گورنمنٹ کبھی بھی نہیں چاہیے کہ کوئی لا اینڈ آرڈر کا ایشو بنے یا کہیں کوئی ایسا کرائسس پیدا ہو جو کہ گورنمنٹ کے خلاف جائے. تو اس وقت تو ہمارا پورا فوکس ہے کہ معاملہ جلد از جلد حل ہو, اور اس کو ہم زیادہ آگے جانے بھی نہیں دیں گے انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے, میں نے جیسے آپ کو کہا کہ یہ اس پہ بیہائنڈ دا سین بہت محنت ہو رہی ہے, کام ہو رہا ہے, اور ڈائلاگ چل رہا ہے, باتیں ہو رہی ہیں, اور یہ وکلا برادری سے ہی ہم انشاءاللہ بیٹھ کے یہ جو بھی کنڈیشنز ہیں ان پہ بات کر کے حل کریں گے. لیکن اس میں ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ادارے ہیں, جو ہماری پولیس ہے, جو ہمارے لیے دن رات محنت کرتی ہے, ظاہر ہے ان کی بھی کوششیں, ان کی بھی قربانیاں ہیں, ان میں بھی شہید ہیں ہمارے, ان کی قربانیاں بھی ضائع نہیں ہونی چاہیے, ان کے بھی کردار پہ جو ہے بات نہیں آنی چاہیے, ان کی بھی ایک رسپیکٹ ہے میرے خیال میں معاشرے میں, وہ ہونی چاہیے, برقرار رہنی چاہیے. ورنہ پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کون دیکھیں گے؟ یہ وکیل دیکھیں گے آپ کے. کل کو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کہیں آتا ہے تو یہ وکلا برادری تو ظاہر کورٹ کچہری کے معاملہ دیکھتے ہیں نا. تو جو اصل معاملات ہیں سیکیورٹی کے, لا اینڈ آرڈر کے, وہ تو آپ کی پولیس دیکھتی ہے.
अगर आप अपनी पुलिस को ही डिमोरलाइज कर देंगे कि कल को कोई भी उनके गेट पर के खड़ा हो जाता है और ट्रांसफर हो जाता है उस एसएसपी का, तो फिर तो एक तरीके से थोड़ा सा मायूसी पैदा होगी। वो भी हम कोशिश कर रहे हैं कि जो भी मैटर हो वो बड़े तरीके से, जमहूरी तरीके से हल हो, उसमें गैर जमहूरी अनासर ना हो। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा बलोच साहब, आपने हमें प्रोग्राम के लिए टाइम दिया। नाज़रीन, जी तव्हां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी, असां सां गॾु हुकूमती तर्जमान, सिंध हुकूमत जे तर्जमान मुस्तफ़ा बलोच साहब पाण सां गॾु मौजूदु हुआ। उन्हनि तफ़सीली इन मामले ते इहो ॿुधायो त हीउ जेको SSP जी ट्रांसफर पोस्टिंग वारो मामिलो आहे, इहो त जेकॾहिं अॼु उन्हनि जो इहो मुतालबो मञियो वञे थो त सुभाणे कोई ॿियो अची करे एहतिजाज कंदो, पोइ चवंदो त हीउ कयो। हाणे तबादला जेकॾहिं कंहिंजे हथ हुजनि त पोइ हर कोई एहतिजाज ज़रिए करे सघे थो, पर ॿिए तरफ़ अगरि ॻाल्हि कजे वुकला बिरादरी सरापा एहतिजाज आहे, उन्हनि जो सिर्फ़ु हिकिड़ो मुतालबो आहे त जेकॾहिं कंहिं नंढे मसइले जे लाइ, जेकॾहिं कंहिं हिकिड़े नंढड़ी बुक्टी जे बयान जे लाइ, जेकॾहिं कंहिं जॻह ते को प्रॉब्लम थिए थो त उते जेकॾहिं SSP फौरन बदिली थी सघे थो, त पोइ हिन मामले ते, एॾे वॾे मामले ते SSP बदिली छो नथो थी सघे? SSP आख़िर एॾो ताक़तवर छो आहे? बेसिकली वुकला बिरादरी जो एॾो चवणु आहे त हीउ जेको SSP आहे एॾो ताक़तवर छो आहे जो सॼी वुकला खां बि मथे आहे, सियासी पार्टियूं, सिविल सोसाइटी, ओवरऑल जेके बि आहिनि उहे सपोर्ट कनि पिया वुकला बिरादरी खे। सो उन हवाले सां वुकला बिरादरी पंहिंजी ज़िद ते क़ाइमु आहे। उन्हनि जो इहो चवणु आहे त कंहिं बि सूरत में जेका ट्रांसफर पोस्टिंग आहे उहा थियणु खपे, ऐं जेकॾहिं न थींदी त उन्हनि जो एहतिजाज वधायो वेंदो। ॿिए तरफ़ हुकूमत हिन मामले ते संजीदा न पई नज़र अचे, सिर्फ़ु सिंध बार काउंसिल सां राब्तो थियो आहे, उनखां अलावा प्रैक्टिकली हुकूमत जे नुमाइंदनि खे घुरिजे त ईअं हा उहे वञी करे प्रैक्टिकली उते मिली करे मसइलो हल कनि हा, इहो मसइलो वधण जे बजाए घटिजी वञे हा। पर अनफॉर्चुनेटली इहो मसइलो सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु हिकिड़ो ज़ाती अना जे करे एतिरो हद ताईं वधी वियो आहे। इन केस सुभाणे वरी हिकिड़ो ॿीहर एहतिजाज थिए थो ऐं इहो एहतिजाज पाकिस्तान लेवल ते थिए थो त ज़ाहिर आहे उनजो अल्टीमेटम जेको नुक़सानु थींदो उहो आवाम जो थींदो। सो प्रोग्राम जो जेको वक़्तु आहे उहो पुॼणी थो पहुचे। मूंखे ॾींदा इजाज़त, अल्लाह निगहबान।